थरपारकर सूबे सिंध का सबसे पसमानदा जिला है। इस जिले का बेशतर इलाका सहराए थर पर मुश्तमिल है। इसके शुमाल में मीरपुर खास और उमरकोट, मगरिब में बदीन और जुनूब में रनकच का मुतनाज़ा इलाका है। इसकी आबादी 10 लाख है, जहां 175 बिलियन टन कोयले के ज़खायर मौजूद हैं, जिनकी मजमूई मालियत सऊदी अरब के ऑयल से ज़्यादा है। इन ज़खायर के बाइस पाकिस्तान दुनिया में कोयला पैदा करने वाले ममालिक की फहरिस्त में 7वें नंबर पर है। दूसरी जगह पर यह है कि अगर ऑस्ट्रेलिया में कोयला है तो एक जगह भी है, दूसरी है, तीसरी जगह भी है, लेकिन ये एक जगह पे दुनिया में सबसे ज़्यादा कोयला है। ये लिग्नाइट इसको कहते हैं। हाँ, और ये 500 साल तक चलेगा। जैसे आपका सऊदी अरब है, उसके आयल की जो प्राइस है, जितना आयल वहाँ है, उससे भी ज़्यादा इसकी मालियत है। थर का कोयला निकालने के लिए सिंध हुकूमत ने एंग्रो ग्रुप के साथ एक जॉइंट वेंचर किया है। माहिदे के मुताबिक इस ज़ख़ीरे में हुकूमत सिंध का हिस्सा 40, जबकि एंग्रो का हिस्सा 60% है। ये $1 अरब का मंसूबा है। एंग्रो जो कंपनी है उसके साथ गवर्नमेंट ऑफ सिंध 60-40 के रेशो से काम कर रही है। पहले प्रोजेक्ट में आप देखें 1000 किलोवाट का इनका है, अपना मेगावाट का प्रोजेक्ट है एंग्रो का, जो कि आगे चल के 5000 पे ही जाएंगे। केसी भी पहले प्रोजेक्ट में 1000 मेगावाट पे जा रही है ओरेकल के साथ। इसी तरह एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी है और एक जो है कोलैबोरेशन से अमेरिकन कंपनी है पाकिस्तान से, वो भी उस पर अपनी फिजिबिलिटीज़ वगैरह तैयार कर रहे हैं। एक हमने सोंडा पे चाइनीज़ कंपनी को भी दिया है, वो भी उस पर बना रहे हैं, अभी फिजिबिलिटी बना रहे हैं। थर कोयले के 10 ब्लॉक्स पर काम चल रहा है, जबकि मजीद ब्लॉक्स की तैयारी के लिए काम जारी है। इन ब्लॉक्स को मुख्तलिफ मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों को दिया गया है। इस कोयले से न सिर्फ बिजली बल्कि डीजल, गैस और फर्टिलाइज़र भी पैदा होगा। इसके लिए अब बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। अब आप इसमें देखें, डॉक्टर समर मुबारक हमारे जो साइंसदान हैं इस मुल्क के बड़े, वो ख़ुद भी इंटरेस्ट ले रहे हैं, वो ख़ुद भी आए। उन्होंने एक ब्लॉक लिया है, उसमें गैसिफिकेशन का प्लांट वो लगा रहे हैं। इस कोयले से डीजल भी बनता है, गैस भी बनती है और फर्टिलाइज़र भी बनता है और कई पेट्रो केमिकल की चीज़ें इससे बनती है। अगर थर का सारा कोयला बर वक्त निकाला जाए तो वो पाकिस्तान की बिजली और गैस की ज़रूरियात को अशरों तक पूरा कर सकता है। ये एनर्जी क्राइसिस का वक्त है, जबकि कोयले से चलने वाले बिजली घरों से सस्ती बिजली भी हासिल की जा सकती है। माजी की हुकूमतों ने भी थरकोल पर काम का आगाज़ किया था, ताहम चीनी कंपनी के साथ टैरिफ का मामला तय न होने के बाइस ये मंसूबा सर्द खाने की नज़र हो गया। एक शेनवा कंपनी आई थी चाइना की, उसके साथ भी तकरीबन एग्रीमेंट हो गए थे और उस पर फाइनली जब उसका टैरिफ डिसाइड होने लगा तो वहाँ पर 1-2 सेंट में हमारे यहाँ कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ गई कि वो चीज़ भी नहीं हो सकी और वो कंपनी भी चली गई। ये मंजर हमारे हमसाया मुल्क भारत का है, जहाँ कोल के ज़खायर बॉर्डर पर मौजूद हैं। भारत यहाँ से तवील अरसे से कोयला निकाल रहा है। इंडिया का जब बॉर्डर हम क्रॉस करते हैं तो वहाँ पर भी कोल है, वो उन लोगों ने पहले ही इस्तेमाल किया हुआ। इंडियन कोल अथॉरिटी एक बनी हुई है, वहाँ पर वो बिलियंस ऑफ टन कोयला निकाल रहे हैं, उस पर एनर्जी बन रही है। थर कोल के मंसूबे से जहाँ पूरे मुल्क की तरक्की और खुशहाली होगी, वहाँ इससे हज़ारों लोग मुतासिर भी होंगे। ये लोग जिन्हें अपने आबाई घर, ज़मीनें और आमदनी के वसाइल के साथ बहुत कुछ छोड़ना होगा। लोग ये सिर्फ एतबार करके बैठे हैं यहाँ पे, अगर जब भी ये गवर्नमेंट वाले हमें यहाँ से टप्पड़ उठवाएंगे तो हम उनसे कहेंगे हमें मुआवजा दो, वरना हम टप्पड़ नहीं उठवाएंगे। थर्री लोग एक कीमती खजाने के ऊपर मुकीम हैं।
یہ دولت در حقیقت ان غریب اور مسکین تھری لوگوں کی ہے، اسی لیے ان کو اس کا بھرپور معاوضہ اور آمدنی کا یقین دلانا، نقل مکانی میں مدد کرنا اور روزگار کے متبادل مواقع دینا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ جہاں تک اس سے فائدہ کیا ہوگا، فائدہ تو ہے یہ ساری ڈیولپرز کے گورنمنٹ کی نیت پہ۔ اگر گورنمنٹ کی نیت یہ ہے کہ لوکل لوگوں کو شامل کیا جائے، پہلے دن سے ان کو اسکل سکھائے جائیں، ان کو اس میں کوئی تربیت دی جائے، ان کو اس میں مواقع دیے جائیں، چاہے وہ چھوٹی انویسٹمنٹ ہو، پھر تو تھر کے حساب سے، اور پھر جو اس کی انوائرمنٹ ہے، اس کا جو کلچر ہے، اس کو نہ چھیڑا جائے، اس کو انٹیکٹ رکھا جائے، تو لوکل لیول پہ تو بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اگر اس کی نیتیں ٹھیک نہیں ہیں، یہ ہر بندہ باہر سے لے آئیں گے، اسکل لیبر بھی باہر سے آئے جائے گی، اور یہاں پہ انوائرمنٹ ہیزرڈس کر دیں گے ایک، تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوگا۔ تھرکول کے حکام کا کہنا ہے کہ منصوبے کے روبہ عمل آنے سے یہ علاقہ مسمار تو ہوگا، تاہم بے دخل کیے جانے والے افراد کو پورا معاوضہ دیا جائے گا۔ ان کو بالکل کمپنسیٹ کیا جائے گا، بلکہ کمپنسیٹ اس طرح کیا جائے گا کہ وہ وہاں سے زیادہ خوش رہیں گے۔ ان کی اگر لینڈ جا رہی ہے تو لینڈ بھی ملے گی، اگر ان کی کنسٹرکشن پہ پیسے آئیں تو وہ بھی ان کو، اور بیسک جو فیسلٹیز اگر وہاں اسکول ہاسپیٹلز ہیں تو وہاں جہاں ان کی شفٹنگ کریں گے وہاں بھی ان کو یہ چیزیں پرووائڈ کریں گے، اور پلس کمپنیز کے ساتھ بھی ہماری جو ایگریمنٹ ہے اس میں کمپنیز جو ہے وہ بھی ان کو کمپنسیٹ کریں گے۔ حکام کا کہنا ہے کہ تھرکول ملک کا بہت بڑا منصوبہ ہے، اس لیے سندھ حکومت اس کے لیے ضروری اقدامات کرے گی۔ یہاں متعدد سپروائزرز اور انجینئرز کے ساتھ الیکٹریکل، میکینیکل اور کیمیکل کے شعبوں کے ماہرین کی ضرورت پڑے گی۔ اس سلسلے میں ایک ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے قیام کا منصوبہ بھی زیر غور ہے، جہاں مقامی افراد کو تربیت دی جائے گی۔ کوئلے کو اٹھانے کے لیے ایکوپمنٹس آئیں گے تو وہ اس کے لیے اسپیشل ٹریننگ چاہیے، اس کا ہم جو ہے انسٹیٹیوٹ اب بنا رہے ہیں، اس کی پی سی بن گئی ہے، وہ اپروول کے لیے جا رہی ہے، تو وہاں پر جو انسٹیٹیوٹ بنے گا جو ابھی سے لوگوں کو ٹریننگ دے گا۔ تھر اربوں کے کول ذخائر کے مالک ہونے کے باوجود ملک کے دیگر علاقوں کے مقابلے میں پسماندہ ترین علاقہ ہے۔ یہاں پینے کا پانی ناپید ہے، جس کے باعث یہاں کی خواتین میلوں دور سفر طے کر کے پانی کے چند گھونٹ حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ اس سلسلے میں تھردیپ رورل ڈیولپمنٹ پروگرام نے بعض گاؤں میں سولار پمپس قائم کیے ہیں، جہاں سے تھری خواتین پانی حاصل کر رہی ہیں۔ یہ ویری آسانی سے ایزی اور سمپل ہے چلانے کے لیے۔ اس میں ایک سولر پینل ہوتا ہے، اس کے علاوہ اس کے اندر جو ایک سولر سمرسیبل پمپ ہوتا ہے جو واٹر کو لفٹ کرتا ہے، اس کے علاوہ ایک کنٹرولر ہوتا ہے۔ اس میں ایسا چیز ہے کہ کوئی آپریشن کا یا مینٹیننس کا اتنا خرچہ نہیں ہے۔ تھر میں 1.5 لاکھ کے قریب مور موجود ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس منصوبے کی تکمیل سے مور ہمیشہ کے لیے یہاں سے ہجرت کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ یہاں نہ صرف مور ریگستان میں پائے جاتے ہیں، بلکہ یہاں کے لوگ اپنے گھروں میں بھی مور پالتے ہیں، اور تھری لوگ موروں کو اپنا محافظ بھی سمجھتے ہیں، کیونکہ مور سانپ کا شکار کرتے ہیں۔ تھر کے حسین اور قدرتی مناظر موروں کی وجہ سے دھنک رنگ ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس منصوبے سے ملک میں خوشحالی آنے کے ساتھ یہاں کے مقامی لوگوں کو کتنا تحفظ فراہم کیا جاتا ہے۔ کول منصوبے کے باعث خدشہ ہے کہ تھری لوگ اپنے موروں کی طرح اس دھرتی سے ہمیشہ کے لیے ہجرت کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔